बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सर इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम वअला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपके साथ अल्लाह ताला के 3 नामों का अमल शेयर करेंगे। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के 3 बड़े ही प्यारे और सफाती नाम हैं। दोस्तों, इन 3 नामों के पढ़ने से अल्लाह ताला आपको 3 बहुत बड़े फायदों से नवाजेगा। पहले मैं आपको अल्लाह ताला के वो 3 नाम बतलाता चलूं और उसके बाद इनके फवायद आपको बतलाऊंगा और उसके बाद अल्लाह ताला के इन 3 नामों का एक ज़बरदस्त अमल आपके साथ शेयर करूंगा। दोस्तों, इन 3 नामों में से सबसे पहला नाम है या वहाबू। या वहाब का मतलब है अता करने वाला। आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जो भी मांगोगे, जिस भी जायज़ चीज़ की तलब करोगे और अल्लाह ताला के इस नाम से अल्लाह ताला को पुकारोगे तो अल्लाह ताला वो चीज़ आपको ज़रूर अता करेगा। दूसरा नाम है या लतीफ़ू। ए लुत्फ़ो करम करने वाले, ए नरमी करने वाले। जब आप अल्लाह ताला को लतीफ़ के नाम से पुकारोगे तो अल्लाह ताला आप पर राजी हो जाएगा, आप पर अपनी रहमत को मूसलाधार बारिश की तरह बरसाना शुरू कर देगा। दोस्तों, जो तीसरा नाम है, बड़ा मुबारक नाम है या वदूदू, जिसका मतलब है मोहब्बत करने वाला। दोस्तों, जब बंदा अल्लाह ताला को अल्लाह ताला के इस सफाती नाम से पुकारता है या वदूदू या वदूदू, तो यकीन जाने कि हर चीज आपसे मोहब्बत करना शुरू हो जाती है। चरिंद परिंद इंसान, हर चीज के दिल में आपके लिए चाहत पैदा हो जाती है। किसी इंसान के लिए पढ़ोगे तो वो आपका दीवाना हो जाएगा। मुआशरे में आपको इज्जत मिलेगी और अल्लाह ताला की खास रहमत आप पर मूसलाधार बारिश की तरह बरसेगी। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया, वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ घंटी के बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें, ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। और इसके साथ हमारे चैनल पर जितने भी चैनल्स के शॉर्ट आउट दिए जाए, उन चैनल्स का विजिट करें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और चैनल्स को सब्सक्राइब करके हमारी हौसला अफजाई करें। आप लोगों की हौसला अफजाई हमारी कामयाबी का जरिया बनेगी। शुक्रिया। तो दोस्तों, अल्लाह ताला के 3 नाम मैंने आपके साथ शेयर किया। अब इन 3 नामों के 3 फायदे आपके साथ शेयर करूंगा। इन 3 नामों का सबसे पहला फायदा आपको ये होगा कि आपके घर से हर तरह की परेशानी खत्म हो जाएगी, हर तरह का दुख तकलीफ खत्म हो जाएगी। घर में अमन सुकून होगा, घर के तमाम अफराद आपस में प्यार और मोहब्बत से रहेंगे। दोस्तों, इसका दूसरा फायदा आपको ये होगा कि आप अल्लाह ताला से जो भी मांगोगे अल्लाह ताला आपको जरूर अता करेगा। रिज़्क मांगोगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको अपने गैब के खजानों से नवाजेगा। औलाद मांगोगे तो अल्लाह ताला आपको नेक और सालिह औलाद से नवाजेगा। दौलत मांगोगे तो अल्लाह ताला आपको खैर व बरकत वाली दौलत अता फरमाएगा। दोस्तों, जो तीसरा फायदा आपको होगा वो फायदा ये है कि इस अमल की बरकत से हर तरह की नाराजगी खत्म हो जाएगी। लोगों के दिलों में आपके लिए मोहब्बत पैदा होगी, मुआशरे में आपकी इज्जत होगी। अगर हामद बीवी से मोहब्बत नहीं करता तो वो ऐसी मोहब्बत करेगा कि लोग मिसालें देंगे, और अगर बीवी हामद से मोहब्बत नहीं करती तो इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से इन दोनों के दरमियान मसाली मोहब्बत कायम होगी। तो ये 3 बहुत बड़े फायदे इस अमल की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको अता करेगा। अब आपने अमल कैसे करना है, अमल करने का तरीकाकार अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। दोस्तों, 3 औकात हैं इस अमल को, इस वजीफे को पढ़ने के। पहला वक्त नमाज फजर के बाद से लेकर तुलुए आफ्ताब से पहले पहले, इस दरमियानी वक्त में आप ये अमल ये वजीफा पढ़ सकते हैं। दूसरा वक्त रात को सोने से पहले पहले, आप किसी भी वक्त ये अमल ये वजीफा पढ़ सकते हैं। और तीसरा, अगर आप नमाज तहज्जुद पढ़ते हैं तो फिर आप इस अमल को, इस वजीफे को नमाज तहज्जुद के साथ पढ़ें, क्योंकि तहज्जुद का वक्त वो मुबारक वक्त है जिस वक्त में
اللہ رب العزت کی طرف سے صدائیں لگائی جاتی ہیں کہ ہے کوئی مانگنے والا اسے عطا کیا جائے، ہے کوئی گناہوں کی معافی طلب کرنے والا اس کے گناہوں کو معاف کر دیا جائے، ہے کوئی رزق کا طلبگار اسے رزق عطا کیا جائے، ہے کوئی حاجت رواں اس کی حاجت کو پورا کیا جائے۔ تو دوستو یہ 3 اوقات ہیں جن اوقات میں آپ یہ عمل، یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ سب سے پہلے پیارے آقا سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود السلام کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ اب درود پاک آپ اپنی مرضی سے پڑھ سکتے ہیں، 1 مرتبہ پڑھیں، 3 مرتبہ پڑھیں یا 5 مرتبہ پڑھیں، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ جب آپ درود پاک پڑھ لیں تو درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے ایک تسبیح یعنی کہ 100 مرتبہ اللہ رب العزت کے ان 3 ناموں کو پڑھنا ہے، یا وہاب، یا لطیف، یا ودود، یا وہاب، یا لطیف، یا ودود۔ لیکن یاد رہے کہ آپ نے ان تینوں ناموں کو اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے۔ یا وہاب، یا لطیف، یا ودود یہ 1 ہو گیا، یا وہاب، یا لطیف، یا ودود یہ 2 ہو گئے۔ اس طریقہ کار سے آپ نے 100 مرتبہ اللہ رب العزت کے ان 3 صفاتی ناموں کو پڑھنا ہے۔ اب جب آپ 100 مرتبہ یعنی کہ ایک تسبیح اللہ تعالیٰ کے ان تینوں ناموں کی پڑھ لیں تو آخر میں آپ نے پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود السلام کا نذرانہ پیش کرنا ہے اور اپنے ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ میں اٹھا لینا ہے۔ پھر آپ نے بڑی عاجزی کے ساتھ، بڑی انکساری کے ساتھ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں رو رو کر، گڑ گڑا کر دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ آپ کی دعا 7 آسمانوں کو چیرتی ہوئی عرش تک پہنچ جائے گی اور اللہ رب العزت اپنی بارگاہ میں آپ کی دعا کو ضرور قبول و منظور فرمائے گا۔ دوستو، بھائیوں اور بہنوں، اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ نے مسلسل 21 دنوں تک جاری رکھنا ہے۔ اگر کوئی میری محترم ماں بہن اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھتی ہیں تو اپنی خاص ایام میں بھی اس عمل کو جاری رکھ سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ اس عمل کو اپنی زندگی کا معمول بنانا چاہتے ہیں تو آپ اس عمل کو اپنی زندگی کا معمول بھی بنا سکتے ہیں۔ دوستو، جب تک آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھتے رہیں گے، اس کے فوائد سے مستفید ہوتے رہیں گے، اور اگر آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھنا چھوڑ دیں گے تو آپ صرف فوائد سے محروم ہوں گے، آپ کو کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں ہوگا، کیونکہ بہت سے بھائی، بہت سی بہنیں، ان کے ذہن میں ایک ہی بات ہوتی ہے کہ اگر کوئی وظیفہ شروع کر لیا جائے اور پھر اسے چھوڑ دیا جائے تو بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے۔ تو ایسا کچھ بھی نہیں، آپ وظیفہ پڑھیں، آپ کو فائدہ ہوگا۔ اگر وظیفہ چھوڑیں گے تو آپ کو کسی قسم کا کوئی بھی نقصان نہیں ہوگا۔ اللہ رب العزت سے دعا گو ہوں کہ اللہ پاک یہ مبارک عمل، یہ مبارک وظیفہ مجھے بھی، میرے تمام بھائیوں کو، میری تمام بہنوں کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ دوسرے لوگوں کا بھی فائدہ ہو سکے۔ پیارے آقا کی پیاری پیاری سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، 5 وقت کا نمازی بنائے، صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، اچھے وظائف کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔